खबर आपको दे रहा हूं, बड़ी खबर है। और जिस तरह मेरी पहली खबर 101% दुरुस्त साबित हुई, ये खबर भी दुरुस्त साबित होगी। वक्त के साथ साथ आपको ये चीजें नजर आ जाएंगी। एक दिन पहले जब अली अमीन गंडापुर मुलाकात करके जाते हैं, बड़ी तेजी से सियासी डेवलपमेंट शुरू हो रही है। इतनी तेजी से सियासी डेवलपमेंट शुरू हो रही है कि जिसके मुतल्लक कोई सोच भी नहीं सकता। आज जो मैं आपको खबरें देने जा रहा हूं, इंतहाई अहम तरीन खबरें हैं। लेकिन इन खबरों से पहले कप्तान किस तरह अवाम के दिलों में बसा हुआ है, कप्तान को किस किस जगह याद किया जाता है, कप्तान की किस किस जगह कप्तान के लिए दुआ की जाती है, ये एक छोटी सी वीडियो देखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं राना अजीम और आप देख रहे हैं राना मोहम्मद अजीम ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। बड़ी तेजी से सियासी डेवलपमेंट शुरू हो रही है। इतनी तेजी से सियासी डेवलपमेंट शुरू हो रही है कि जिसके मुतल्लक कोई सोच भी नहीं सकता। और ये चीजें बिल्कुल क्लियर होना शुरू हो गई हैं कि कप्तान आ रहा है। ये चीजें बिल्कुल वाज़ेह होना शुरू हो गई है कि कप्तान की वापसी हो रही है। कप्तान की वापसी किसमें? हुकूमत में कप्तान की वापसी हो रही है, इक्तदार में कप्तान की वापसी हो रही है। कप्तान अवाम के दिलों में तो इस कदर बस चुका है कि जिसके मुतल्लक कोई सोच भी नहीं सकता। आज जो मैं आपको खबरें देने जा रहा हूं, इंतहाई अहम तरीन खबरें हैं। लेकिन इन खबरों से पहले कप्तान किस तरह अवाम के दिलों में बसा हुआ है, कप्तान को किस किस जगह याद किया जाता है, कप्तान की किस किस जगह कप्तान के लिए दुआ की जाती है, ये एक छोटी सी वीडियो देखिए। कभी कभी कैद खाने में यूसुफ भी लाए जाते हैं। सारे असीर मुजरम नहीं होते, कैद खाने में कभी कभी यूसुफ भी लाए जाते हैं। आपने इस वीडियो को देख लिया, आप अंदाजा लगा ले, अल्लाह ताला का घर हो, रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, या दुनिया की कोई भी ऐसी जगह हो जहां पर अल्लाह ताला का कलाम का जिक्र हो, जहां पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हो, तो वहां पर दुआ जरूर होती है इमरान खान के लिए। खबर आपको दे रहा हूं, बड़ी खबर है। और जिस तरह मेरी पहली खबर 101% दुरुस्त साबित हुई, यह खबर भी दुरुस्त साबित होगी। वक्त के साथ साथ आपको ये चीजें नजर आ जाएंगी। होता क्या है, एक दिन पहले जब अली अमीन गंडापुर मुलाकात करके जाते हैं, जैसा मैं अपने अपने व्लॉग में, आज के व्लॉग में आपको बताता हूं, एक पैगाम दिया जाता है, एक पैगाम लिया जाता है और उसके बाद रवानगी हो जाती है। इस तमाम की तमाम मुलाकात को खुफिया रखा जाता है, किसी को भी नहीं बताया जाता, मीडिया तक बात पहुंच जाती है, लेकिन इसकी तस्दीक तरदीद नहीं की जाती। अगली खबर सुने, एक और मुलाकात इमरान खान की हो चुकी है, सरबराह तहरीक इंसाफ की अली अमीन गंडापुर के बाद एक और अहम तरीन मुलाकात हुई है। और इस अहम तरीन मुलाकात को भी उसी रूम के अंदर किया गया है। और इस अहम तरीन मुलाकात के अंदर सिर्फ चंद बातें हुई है, बाकी तमाम की तमाम गुफ्तगू एक कागज पर लिख कर दी गई और एक कागज पर लिख कर ली गई। यानी शक था कि शायद कोई कैमरा, शक था शायद कोई रिकॉर्डिंग, शक था शायद कोई चीजें बाहर लीक ना हो जाए। कप्तान ने इंतहाई समझदारी से काम किया। बैठते ही सलाम दुआ के बाद पूरी बात की और कहा कि जनाब कागज पेंसिल आए, कागज पेंसिल आई, लोग बाहर चले गए, लिख कर दिया, लिख कर लिया। और एक चीज वाज़ेह तौर पर कप्तान ने कही कि मैं किसी जाल में, मैं किसी गेम में, मैं किसी चीज पे नहीं आने वाला। मेरे लिए सबसे पहले पाकिस्तान है, मेरे लिए पाकिस्तान के दायरे हैं। मेरे पास जराए कहते हैं कि कप्तान ने सबसे पहले वहां पे दुआ की और यह दुआ जेल के अंदर भी कराई गई, यह दुआ मुलाकात में भी कराई गई उन शोहदा के लिए जो शहीद हुए, हमारे जिन साथियों को वीरान शाह में, जिन साथियों को शहीद किया है दहशतगर्दों ने, जो दहशतगर्दों के साथ मुकाबले में जान की बाजी हार गए, उनके लिए कप्तान ने खसूसी दुआ की और पैगाम दिया पूरी कौम को, अपने कारकुनों को, आलम इस्लाम को, कि इन सब के लिए आप खसूसी दुआ करें और दहशतगर्दी की जंग में तहरीक इंसाफ सबसे आगे होगी।
کپتان کی یہ دوسری اہم ترین ملاقات جو علی امین گنڈا پور کی ملاقات کے بعد ہوئی ہے. کچھ اہم ترین حلقے کہہ رہے ہیں کہ اس ملاقات کا سارا دار و مدار اسی ملاقات پہ تھا جو علی امین گنڈا پور کی ملاقات تھی. اس میں جو پیغام تھا اس پیغام کے بعد یہ دوسری ملاقات ہوئی ہے. اس ملاقات کو بھی انتہائی خفیہ، اس ملاقات کو بھی باہر نہیں لایا جا رہا، اس ملاقات کے حوالے سے بھی تردید یا تصدیق نہیں کی جا رہی، لیکن یہ ملاقات ایک بڑا بچال لانے والی ہے. اور یہ ملاقات فوری بچال نہیں لائے گی، کچھ عرصے بعد بچال لایا جائے گا، کیونکہ ابھی آئی ایم ایف سے ڈیل چل رہی ہے، ابھی بجٹ پیش ہونا ہے، اور کپتان خود بھی یہ چاہتا ہے کہ بجٹ یہی حکومت پیش کرے. کپتان خود بھی یہ چاہتا ہے کہ آئی ایم ایف سے ڈیل یہی لوگ کرے جو اتنے بڑے دعوے کرتے ہیں، جو اتنے بڑے وعدے کرتے ہیں، جو عوام کو بے وقوف بناتے ہیں. ذرا عوام کو ان کی تمام چیزیں سامنے آنی چاہیے. دوسری خبر دے دوں، جب میں خبر دیتا تھا تو لوگ کہتے تھے ایسا نہیں ہے. دوسری خبر دے دوں، جہاز تیار ہو گیا ہے، جہاز تیار ہے. اسی رمضان میں ایک بڑی اڑان اڑنے کے لیے رمضان شریف میں باؤ جی کے لیے جہاز تیار ہو گیا ہے. باؤ جی اسی رمضان شریف میں جا رہے ہیں. عمرے کی اس عادت کا کہہ کر آگے علاج کے لیے پھر جانے کا پروگرام ہے، لیکن اس حوالے سے جہاز بھی تیار ہے، لے جانے والے بھی تیار ہیں، اور جانے والا بھی تیار ہے. یہ میں آپ کو بالکل خبر دے رہا ہوں، بڑی اہم خبر ہے. لوگ کہتے تھے دیکھیں عمرے پہ جانا تو سب سے بڑی سعادت ہے، اس سے بڑی سعادت ہے کوئی نہیں. عمرے کے بعد کون کہاں جاتا ہے یہ بھی آپ کو سیاسی حالات سے پتہ چل جائے گا، اور جب عمرے سے وہ کہیں اور چلے جائیں گے تو پھر آپ کو میری ایک ایک بات یہ نظر آنا شروع ہو جائے گی، یاد آنا شروع ہو جائے گی کہ واقعی کپتان نے جو کہا تھا، کپتان نے جو سوچا تھا اسی کے مطابق ہو رہا ہے. اور رانا عظیم نے جو اپنے ویلاگ میں کہا تھا وہ بھی سیم ٹو سیم چل رہا تھا. مجھے یاد ہے آج کا دن کہ یہی روزے کا دن تھا، اور کپتان جب افطاری کر رہا تھا تو ہم لوگ وہاں پہ رپورٹنگ کر رہے تھے. تو مجھے یاد ہے کپتان نے کہا تھا کہ مجھے نہیں پتا کہ اگلے رمضان میں آپ کے درمیان ہوں یا نہ ہوں، لیکن آپ کے دلوں میں ضرور ہوں گا. میرے اس نظریے کو دفن نہ ہونے دینا. اور کپتان کا نظریہ بالکل زندہ ہے اور زندہ رہے گا. ایک اور بڑی اہم ترین خبر آپ کو دے دیں. خبر یہ ہے کہ اہم ترین ذرائع یہ کہتے ہیں کہ چودھری پرویز الہی کے جو کاغذات نامزدگی جمع نہیں ہونے دیے گئے، اس میں خوف یہ ہے کہ ایک اطلاع ملی ہے حکومتی ذرائع کو، حکومتی حلقوں کو، حکومت کے اندر بیٹھے ہوئے کچھ لوگوں کو یہ اطلاع ملی ہے کہ پنجاب کے اندر 80 کے قریب ایسے ایم پی ایس موجود ہیں جو چاہتے ہیں، جن کا تعلق حکمران جماعت سے ہے، جو چاہتے ہیں کہ اس پنجاب کے اندر حکومت چودھری پرویز الہی کی آئے. اور ان افراد میں سے ایک شخص وہ بھی ہے جو کسی وقت اہم ترین جگہ پر حکمرانی میں رہا ہے اور شریف خاندان کا انتہائی قریب ترین شخص ہے، اور اس نے جسے پردے پردہ پرویز الہی کے قریبی ساتھیوں کو کہا ہے کہ پرویز الہی الیکشن جیت کر آیا تو ہم لوگ خفیہ رائے شماری کے تحت پرویز الہی جس سیٹ پہ کھڑا ہوا اس پہ ووٹ دیں گے، اور اگر خفیہ رائے شماری نہ ہوئی تو ہم لوگ اوپن طور پر فارورڈ بلاک بن کر پرویز الہی کے ساتھ کھڑے ہوں گے. یہ ہے بڑی ڈیولپمنٹ. مزید کیا ہوگا بتائیں گے اگلے ویلاگ میں. اجازت دیجیے. اللہ